बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रात, आज मारिफुल हदीस की किताबुल जुमा में से एक हदीस का मुताला करेंगे। मारिफुल हदीस के ये हदीस नंबर 522 है और बुखारी शरीफ की तरतीब के लिहाज से 936 नंबर ये हदीस है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने इसके ऊपर जो बाब बांधा है उसमें लिखा है कि इज़ा नफ़रन नासु अनिल इमामी फ़ी सलातिल जुमअति, कि अगर नमाज जुमा में लोग इमाम को छोड़कर मस्जिद से बाहर निकल जाएं तो बाकी मुक्तदी जो पीछे रह जाएंगे तो उनकी नमाज, इमाम की नमाज और उनकी नमाज दुरुस्त हो जाएगी। अन जाबिर इब्न अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हुमा क़ाला बैनमा नहनु नुसल्ली मअन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ अक़बलत अयीरुन तहमिलु तआमन फल्तफ़तू इलैहा हत्ता मा बक़िया मअन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इल्ला इस्ना अशर रजुलन फ़नज़लत हाज़िहिल आया व इज़ा रअव तिजारतन औ लहवन इन्फ़ज़ू इलैहा व तरकूका क़ाइमा। रवाहुल बुखारी। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है, उन्होंने फ़रमाया कि एक मरतबा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हम नमाज जुमा में थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा दे रहे थे, खुतबे में मसरूफ़ थे कि चंद ऊँट गले से लदे हुए मदीना मुनव्वरा में आए और लोग उनकी तरफ मुतवज्जे हो गए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास सिर्फ 12 आदमी रह गए, मस्जिद में से बाकी लोग निकल गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास सिर्फ 12 आदमी रह गए। तो उस मौके पे फिर ये आयत नाजिल हुई कि सूरह जुमा की जो आयत नंबर 11 है, व इज़ा रअव तिजारतन औ लहवन इन्फ़ज़ू इलैहा व तरकूका क़ाइमा, कहा कि जब लोग किसी कारोबार को, सौदागरी को देखते हैं या किसी तमाशे को देखते हैं तो ये उधर दौड़ पड़ते हैं और तुम्हें खड़ा छोड़ देते हैं। अब ये आयत ज़ाहिर नाजिल हुई इसी मौके पे कि जब लोग नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मस्जिद में छोड़ के बाहर चले गए तिजारती काफ़िले की तरफ। इस हदीस की तशरीह में ये आता है कि मदीना मुनव्वरा में गले की ज़ाहिर कमी रहती थी और तिजारती काफ़िले आते थे। तो एक मरतबा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा दे रहे थे कि इसी दौरान लोगों को पता चला कि एक तिजारती काफ़िला आ गया है गला लेकर। तो लोग नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को छोड़कर उस तिजारती काफ़िले की तरफ मुतवज्जे हुए और मस्जिद में सिर्फ रवायात में आता है कि 12 मर्द और एक खातून रह गए और बाकी लोग बाहर निकल गए। तो उस मौके पे ये आयत नाजिल हुई, व इज़ा रअव तिजारतन औ लहवन इन्फ़ज़ू इलैहा व तरकूका क़ाइमा, कहा कि ये लोग जो है ना तिजारत को और माल तिजारत को और खेल कूद को देख कर और फिर आपको छोड़ के जो है ना चले जाते हैं और उस तरफ दौड़ पड़ते हैं। रवायात में आता है कि जो लोग बाकी रह गए थे 12 अफराद और एक खातून, तो उनमें से कहा जाता है कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, हज़रत सालिम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, ये ग़ुलाम थे, मौला थे हुज़ैफ़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के। इसी तरह हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के, हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के और कुछ अंसारी सहाबी थे जो रह गए। बाज़ रवायात में अशरा मुबशरा के नाम भी मिलते हैं कि उनमें से अशरा मुबशरा रह गए थे और कुछ और अंसारी सहाबी थे और बाकी लोग जो है ना बाहर निकल गए थे। और बाज़ एक और रवायत के अंदर भी आता है कि खुलफ़ाए अरबा जो हैं वो सारे वहाँ पर मौजूद रहे और उनके साथ कुछ अंसार और मुहाजिरीन रहे और एक खातून रही और बाकी लोग बाहर चले गए। तो उस मौके पे जो है ना ये आयत नाजिल हुई, लेकिन उसके बाद कभी कोई ऐसा वाक़या नहीं हुआ क्योंकि ज़ाहिर सहाबा इकराम तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मोहब्बत करने वाले थे और आपके साथ अक़ीदत रखने वाले थे। तो इस आयत के बाद जो है ना कभी कोई ऐसा वाक़या पेश नहीं आया। इसी तरीके से इस हदीस से ये बात भी सामने आती है कि जुम्मा किसी मौके पर, किसी जगह पर अगर नया जुम्मा का क़याम करना है तो जुम्मा कितने अफराद पर मुश्तमिल हों लोग तो वहाँ पर जुम्मा कायम किया जा सकता है। बहुत सारे लोगों की राय यह है कि एक बड़ी तादाद वहाँ पर मौजूद होनी चाहिए, लेकिन इसमें यहाँ पर इस हदीस से जो एक हमें मिलता है कि 12 अफराद रह गए थे और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर जुम्मा पढ़ाया और बाकी लोग मस्जिद से बाहर थे
اور باہر چلے گئے تھے۔ اس میں آئمہ جو ہیں، آئمہ اکرام فقہا جو ہیں، ان کی مختلف آراء ہیں۔ ان میں سے مثلا امام ابو حنیفہ کی رائے یہ ہے کہ ان کے نزدیک کم از کم جو ہے یعنی 3 افراد موجود ہوں امام کے علاوہ تو جمعہ ہو سکتا ہے۔ اسی طریقے سے صاحبین کے نزدیک جو ہے نا 2 افراد اگر موجود ہوں تو جمعہ ہو سکتا ہے۔ اسی طرح اکرمہ کے نزدیک جو ہے نا 7 افراد کا ہونا ضروری ہے کہ 7 افراد کم از کم موجود ہوں تو جمعہ ہو سکتا ہے۔ اسی طرح ربیعہ کے نزدیک تقریباً 9 سے 12 افراد کے بارے میں آتا ہے کہ اگر 9 سے 12 افراد موجود ہیں تو پھر جمعہ پڑھایا جا سکتا ہے۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ 13 یا بعض روایات کے اندر 20 اور بعض روایات کے اندر 30 بھی آتا ہے کہ اتنے افراد موجود ہوں تو وہاں پر جمعہ قائم کیا جا سکتا ہے۔ اسی طریقے سے عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک 40 افراد موجود ہونے چاہیے، اور امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک بھی 40 افراد عاقل بالغ جو ہے نا اور مقیم، ساتھ وہ کہتے ہیں کہ وہ مقامی لوگ ہونے چاہیے، تو اگر یہ 40 افراد موجود ہوں تو جمعہ ہو سکتا ہے۔ اسی طرح امام احمد رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک 50 افراد اگر ہوں کسی جگہ پر تو وہاں پر جمعہ قائم کیا جا سکتا ہے۔ یعنی یہ فقہا کی مختلف احادیث اور مختلف جو ہے نا روایات کو دیکھ کر انہوں نے اپنی یہ رائے قائم کی ہے۔ لیکن اس حدیث میں تو بالکل واضح انداز میں آتا ہے کہ صحابی یہ کہتے ہیں کہ راوی یہ کہتے ہیں کہ صرف 12 آدمی جو ہے نا مسجد میں بچ گئے تھے اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعہ پڑھایا۔ اسی طریقے سے جو لوگ مسجد سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کے چلے گئے تھے ان کے بارے میں جو توجیہ پیش کی جاتی ہے اس میں یعنی ایک توجیہ جو ہے نا حضرت مقاتل بن حبان کی جو ہے نا ایک روایت آتی ہے، اس کی تفصیل آگے آ جاتی ہے، لیکن روایت یہ ہے کہ کہا جاتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہلے عیدین کی طرز پہ جو ہے نا نماز پڑھاتے تھے کہ پہلے نماز پڑھا لیتے تھے اور اس کے بعد خطبہ ہوتا تھا۔ تو انہوں نے کہا کہ اس موقع پر بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی طریقے سے نماز پہلے ہو چکی تھی اور صرف خطبہ دے رہے تھے، تو خطبے کو چھوڑ کے لوگ چلے گئے تھے اور نماز ہو چکی تھی۔ اس میں جو روایت وہ پیش کرتے ہیں مقاتل بن حبان کی، مقاتل بن حبان بیان کرتے ہیں کہ ابتدا میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عیدین کی طرز پر نماز پڑھاتے تھے، نماز جمعہ پڑھاتے تھے، اور پھر جو ہے وہ جمعہ جو ہے یعنی وہ نماز پڑھا چکے تھے اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دے رہے تھے۔ اس وقت جو ہے نا یہ تجارتی قافلہ آیا اور ایک شخص نے آ کر بتایا کہ دہیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ وہ مال تجارت لے کر آ گئے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ ان کے گھر والے جو ہے نا دف بجا کے ان کا استقبال کرتے تھے۔ جب بھی وہ تجارتی قافلے کو لے کر آتے تو ان کے خاندان کے لوگ جو ہے نا دف بجا کے ان کا استقبال کرتے تھے۔ تو کہا کہ اس موقع پر بھی جو ہے نا مسجد میں آ کے کسی نے بتایا کہ ان کا قافلہ آ گیا ہے، تو پھر جو ہے نا نمازی جو ہے نا قافلے کی طرف نکلے، اور ان کا یہ گمان تھا کہ نماز تو چونکہ ہم نے پڑھ لی ہے تو خطبے کو ترک کرنے میں کوئی حرج نہیں۔ تو اس موقع پر پھر جو ہے نا یہ آیت نازل ہوئی، وَإِذَا رَأَوْا تِجَارَةً أَوْ لَهْوًا انفضوا إِلَيْهَا وَتَرَكُوكَ قَائِمًا، کہ یہ لوگ جو ہے نا تجارتی قافلے اور کھیل تماشے کو دیکھ کر جو ہے نا باہر نکل جاتے ہیں اور تمہیں اکیلا چھوڑ کے یعنی کھڑا چھوڑ کر جو ہے نا نکل جاتے ہیں۔ اس روایت کو علامہ غلام رسول سعیدی رحمۃ اللہ علیہ مرحوم جو ہیں، جو بہت بڑی انہوں نے بخاری شریف کی ایک تفسیر نعمت الباری لکھی ہے، اس میں انہوں نے مراسیل ابو داود صفحہ نمبر 7 سے جو ہے نا اس روایت کو اٹھایا ہے اور اپنی جو ہے نا شرح کے اندر انہوں نے لکھا ہے۔ اسی لیے میں نے بھی یہ روایت جو ہے نا آپ کے سامنے رکھ دی کہ جو صحابہ اکرام چلے گئے تھے تو ان کے لیے توجیہ جو انہوں نے پیش کی ہے، یہ مقاتل بن حبان کی روایت انہوں نے نقل کی ہے یہاں پر۔ اس حدیث سے جو ہے نا محدثین نے ایک نقطہ یہ بھی نکالا ہے کہ خطبہ جو ہے یعنی کھڑے ہو کر دینا چاہیے، کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو کے خطبہ دے رہے تھے، اور آج ہمارے برصغیر پاک و ہند کے اندر جو طریقہ کار ہے یا امت کے اندر جو طریقہ کار رائج ہے کہ امام پہلے آ کر بیٹھ جاتا ہے ممبر پہ، اور پھر اس کے بعد جو ہے نا وہ اپنی مقامی زبان کے اندر واضح و نصیحت شروع کر دیتا ہے۔ اس کے بعد جو ہے نا دوبارہ دوسری اذان ہوتی ہے، تو دوسری اذان کے بعد امام اور خطیب کھڑے ہو کر مختصر 2 خطبے جو ہے نا ارشاد فرماتے ہیں۔ پہلا خطبہ ہوتا ہے، اس کے درمیان تھوڑی دیر کے لیے وہ بیٹھ جاتے ہیں اور پھر دوسرا خطبہ دے کے اس کے بعد نماز پڑھا دیتے ہیں۔ تو یہ ہمارے برصغیر پاک و ہند میں بھی اور عرب دنیا کے اندر بھی اب تقریباً یہی طریقہ مستعمل ہے۔ البتہ بعض جگہوں پر ایسا ہوتا ہے، پاکستان میں بھی اور بعض باقی مقامات بھی ہے،
पर भी है। इसी तरीके से कि आज़ान हो जाती है और एक खुतबा जो है ना यानी मुकामी ज़बान के अंदर बाज़ हमारे मसालिक के लोग जो है ना वो दे देते हैं, और दूसरे खुतबे को जो है ना दरमियान में बैठ के फिर दूसरा खुतबा वो अरबी के अंदर दे देते हैं। बहरहाल ये सारे तरीके नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से राइज हैं और हर एक के पास अपनी दलील मौजूद है। तो यहाँ पर जो है ना यानी ख़ास नुक्ता उसमें से ये निकला कि खुतबा जो है ना खड़े होकर देना चाहिए। तो अल्लाह ताला से हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमें इन अहादीस के ऊपर अमल करने की तौफीक अता फ़रमाए। जज़ाकल्लाहु खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।